बैरून मुल्क घूमने के लिए जाने वाले एक पाकिस्तानी नौजवान को 3 साल कैद की सज़ा हो गई है, जिसने जहाज़ में अपने साथ बैठी हुई एक शादीशुदा लड़की के साथ ऐसी हरकत की कि जिससे ना सिर्फ इसने पूरी कम्युनिटी के साथ शर्म से झुका दी है, बल्कि अपने आप को भी बेइज्जत करवा दिया। आखिर क्या गलती थी जो इसने की, ये हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। दूसरी खबर इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये जो अभी आप फुटेज देख रहे हैं, ये है एक पाकिस्तानी बुजुर्ग खातून जो गले में हार डाले हुए अपने घर वालों को अलविदा कह के उम्रा के लिए जाने लगी थी, लेकिन वहाँ जाके इसको जेल हो गई 25 साल की, और अब जनाब जेल के अंदर ही इसकी मौत वाक़ हो गया। इसकी बॉडी वापस आ गई है। इसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करेंगे। और तीसरी खबर छोटी सी इस वीडियो में, वो भी हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं कि एक पाकिस्तानी जो कि 25 साल पहले मंडी बहाउद्दीन से यूनान गया था डंकी लगा के। 25 साल तक इसने कोशिश की कि पेपर्स बन जाए, लेकिन पेपर नहीं बने। तो इसने बिल आखिर प्रदेश की लाइफ से तंग आके अगस्त ये जो 2026 है पाकिस्तान परमानेंटली आने का फ़ैसला किया, लेकिन बॉडी इसकी ताबूत के अंदर आई। इसकी क्या वजह है और ये बंदा कौन है, तीनों खबरें आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, ये जो अनवर बीबी एक बुजुर्ग खातून, ये अपनी फैमिली मेम्बरान के साथ 5 लोग थे, 2 साल पहले उम्रा करने के लिए सऊदी अरब गए थे। थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोगों को तो पता है कि इन्होंने फ्री उम्रा किसी ने इनको ऑफ़र किया था। मंशियात फरोश थे, तो उन्होंने ऑफ़र की कि जी हम फ्री उम्रा करवाना चाहते हैं 5-6 लोगों को। तो उसमें ये एक जड़ामाला के पास गाँव है, वहाँ के लोगों ने कहा जी ठीक है। तो इनसे रब्ता किया गया, लेकिन ये कहा उन्होंने, जब ये जाने लगे कि जी ये एक ब्रीफ केस है, ये आपने ले लेना है, सऊदी अरब में हमारा बंदा आपसे ले लेगा, हमारी कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं। अब ये सादा लोग थे और इंतहाई शुक्रगुजार थे उन लोगों के जिन्होंने इनको मुफ्त उम्रे पर भेजा था। इन्हें क्या पता था कि इनको ट्रैप किया जाएगा। ये सारे लोग जब पाकिस्तान से गुजर गए, जब सऊदी अरब जाके पहुँचे, तो इनके सामान से हीरोइन बरामद हो गई, और वो भी काफ़ी ज़्यादा। सऊदी लॉ के मुताबिक इनको गिरफ़्तार कर लिया गया, और पाकिस्तान की हुकूमत ने कोशिश की, लेकिन उन्होंने अपने लॉ को मद्देनज़र रखते हुए इनको छोड़ने से इनकार किया। इनको उम्र कैद की सज़ाएँ हो गई, सबको जेलों में डाल दिया गया। उनमें ये सारे लोग बेचारे उम्रा भी नहीं कर सके, क्योंकि एयरपोर्ट जाके उतरे ही थे कि पकड़े गए। और ये जो बुजुर्ग खातून अनवर बीबी है, क्या सोचा होगा उन्होंने कि मैं वहाँ जाऊँगी, उम्रा करूँगी, वापस जब आऊँगी तो आबे ज़मज़म, खजूरें, टोपियाँ, तस्बीहां अपने घर वालों के लिए लेके आएंगी। लेकिन जेल में रही 2 साल। अब जेल में इनकी कुदरती तौर पर मौत वाक़ हो गई है। इनकी एम्बुलेंस में जब बॉडी आई तो सारा गांव, बल्कि आसपास के देहात भी वहां पे मौजूद थे। हर आंख अश्कबार और फ़िज़ा सोगवार थी। सुपुर्द खाक कर दिया गया माँ जी को एक ऐसे गुनाह की सज़ा जो कि इन्होंने किया भी नहीं था। गो के 3 बंदे पाकिस्तान से, 2 सऊदी अरब से गिरफ़्तार हो चुके हैं, जिनका ये सारा ड्रामा था, जिन्होंने इनको ट्रैप करके फंसाया था। लेकिन अभी भी लोग जेल में मौजूद है सऊदी अरेबिया में। हुकूमत को चाहिए कि कुछ करे ताकि ये बेगना लोग जो है ना वो अपने फैमिली में वापस आ सकें। दूसरी खबर इस वीडियो में, एक पाकिस्तानी जो कि दुबई से बैंकॉक जाना चाहता था, इसके साथ कुछ और भी दोस्त थे। अच्छा, इन्होंने थाईलैंड जाना था, बैंकॉक जाना था, और जेन में मस्ती थी कि जी वहाँ जाके क्या करेंगे। उसकी रिहर्सल इन्होंने जहाज़ में शुरू कर दी, मतलब थाईलैंड अभी उतरी नहीं है। एक खातून थी, थाई खातून, जिसके साथ उसकी कुछ 4 साल एक लड़की भी थी। ये आपको पता ना कि रैंडमली सीट्स जो है ना, जब बुकिंग होती है आपको बोर्डिंग कार्ड मिलता है, तो आपको नहीं पता होता कि आपकी जो साथ दाएं बाएं वाली सीट है उसमें कौन बैठा है। जब आप जहाज़ के अंदर जाते हैं तो अपनी सीट चेक करते हैं, ऊपर नंबर लिखा चेक करते हैं, तो फिर आपको पता चलता है कि मेरी सीट ये है, मेरी सीट जो खिड़की वाली होती है या क्या है, वो आप फिर सर्च करके उधर बैठते हैं। इस बंदे के साथ एक खातून थी जिसकी उम्र तकरीबन 33 साल बताई जाती है, और ये उसके साथ बैठ गया। वो खातून जो है ना, जहाज़ में उसकी आंख लग गई, इस बंदे ने उसको छेड़छाड़ शुरू कर दी। आप अंदाज़ा करें, जान ना पहचान, मैं तेरा मेहमान। जहाज़ में तो अगर साथ अपना कोई ज़ाती बेगम भी बैठी हो तो बंदा इस तरह की गलीज़ हरकत नहीं करता। लेकिन इस बंदे की आप दीदा दिलेरी देखें कि कैसे कैसे पाकिस्तान में जो है ना वो एटम पाए जाते हैं। इस बंदे ने छेड़खानी शुरू कर दी। उस लड़की को फील हुआ कि जैसे मुझे छेड़ रहा है। भाई वो जस्ट एक आर्जी तौर पर आंखें बंद करके, और नींद में थी, कुछ ज़्यादा पक्की नींद में नहीं थी। तो ये नहीं कि वो मर गई थी,
تو اس نے جناب انہوں ٹٹولنا شروع کر دیتا ہے. وہ جاگ پئی, ادو تو رہی ہو چپ. انہیں آخیا تیرا میں مکوٹا اپنی ایئرپورٹ تے جا کے. یہی ہوا جب وہ جہاز لینڈ گیا, اس نے پولیس کو بتا دیا کہ جی یہ بندہ جو ہے نا اس نے مجھے رستے میں چھیڑا ہے, اور ایک بار نہیں مسلسل میں اس کو اگنور کرتی رہی, لیکن ایب بندے دا پتر نہیں بنیا. پولیس نے پکڑ لیا, گھسیٹتے ہوئے اس کو گاڑی میں لے گئے, انویسٹیگیشن کی تھانے میں. لیکن پولیس نے جو بتایا جاتا ہے کہ کہا کہ کوشش کرتے ہیں کہ اس معاملے کو اگر خاتون معاف کر دیتی ہے اس لڑکے کو تو رفع دفع کر دیں گے. لیکن خاتون نے کہا کہ نہ تو میری آئیڈینٹیفیکیشن ہائڈ کی جائے, نہ ہی میری جو ہے نا وہ انفارمیشن جو ہے نا وہ چھپائی جائے. بتائیں لوگوں کو کہ میں ہوں, میرے ساتھ اس نے چھیڑخانی کی ہے. میں اس کیس کی ایگزامپل سیٹ کرنا چاہتی ہوں تاکہ آئندہ جو اکیلی خواتین جہازوں میں سفر کرتی ہیں اس طرح کی کالی بجیں ان کو نہ چھیڑ سکے, وہ پورے تحفظ کے ساتھ سفر کر سکے. ٹھیک ہے نا. پھر جناب اس کا جو ہے نا انہوں نے کیس بنایا, 3 سال جیل کی سزا ہو گئی. اور جب چھوٹے گا جیل سے فار ایور دبئی اینٹری بینکاک یعنی تھائی لینڈ انٹری پر پابندی لگا دی گئی ہے, نہیں داخل ہو سکے گا. کی فائدہ حاصل ہوا؟ دوسرے جو دوست تھے ان کو چھوڑ دیا گیا, لیکن انہوں جنہوں زیادہ کوئی کیڑا تنگ کر رہا سی انہوں نے ٹھوک چھڑیا. تو اس لیے کسی کی عزت کو اپنی عزت سمجھیں. جب آپ سفر کرتے ہیں تو مت سمجھیں کہ آپ گلی محلے میں اوباش لڑکوں کی طرح ہیں, مہذب قوم کی طرح سفر کیا کریں. آپ اپنے ملک کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جناب. تیسری خبر جو آپ سے میں نے شروع میں کہا تھا وہ ہے جناب ایک منڈی بہاؤالدین کا رہائشی اختر علی, جو کہ تقریباً 25 سال پہلے بتایا جاتا ہے کہ آنکھوں میں سہانے خواب لیے یورپ نکل گیا, یونان گیا, یونان سے آگے نہیں جا سکا. یونان میں ہی اس نے کوشش کی کہ میں رہ کے روزی روٹی بھی کماؤں گا اور پیپر بھی حاصل کروں گا. ویسے ایک چیز ہے کہ 25 سال تک اس بندے نے پیپر نہیں بنوائے. کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ وہ تو مرنے والا تو مر گیا, لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ میکسیمم 8-10 سال کے اندر اپنا کوئی نہ کوئی جگاڑ لگا لیتے ہیں. ضروری بھی نہیں ہوتا, لیکن میجورٹی ایسا کر لیتی ہے. اس کے پیپر نہیں بنے, پیسہ کماتا رہا, گھر والوں کو بھیجتا رہا. اب جب اس کے پاس 4 پیسے جمع ہو گئے تو اس نے سوچا کہ زندگی اب جو ہے نا باقی کی وہ پاکستان جا کے گزاروں گا, کیونکہ یہ اصل جو زندگی کا حصہ تھا, جوانی تھی, وہ تو گزار چکا تھا. دیکھیں 25 سال پہلے کیا تھا, اس وقت اس کی 13-14 سال ایج ہوگی, کیونکہ بالکل ینگ ایج میں یہ چلا گیا تھا, ٹنکی سے لگا لی تھی, ابھی اسکول میں پڑھتا تھا. تو اب یہ واپس آنا چاہتا تھا کہ پاکستان جا کے کاروبار کر لوں گا. تو اس کے جو احباب ہیں انہوں نے بتایا کہ یہ اگست یعنی ابھی اسی مہینے واپس ویسے ہی جانا چاہتا تھا, لیکن کسی طرح اس کو جیل ہو چکی تھی کسی جرم میں بھی, تو یہ فی الحال جیل میں تھا. اس کو اگست میں رہائی ملنی تھی, اور اس نے سوچا تھا کہ مجھے ڈپورٹ نہ بھی کریں گے تو میں نے خود بھی جو ہے نا واپس چلے جانا ہے. یہ بندہ جو ہے نا یہ اپنا ہی ہارٹ اٹیک ہوا یا کوئی دل کا مسئلہ ہوا, جیل کے اندر ہی دنیا سے چلا گیا. اور اب 25 سال بعد جب اس کا تابوت اس کے گاؤں میں پہنچا, دور دراز کے لوگ جو ہے نا علاقوں سے وہ بھی لوگ موجود تھے, گھر والوں پر غشی کے دورے تھے. کیا کر سکتی ہے مجبور ماں باپ بہن بھائی رشتہ دار دوست, کہ جن کا خواب تھا کہ اپنے بچے کو اب تو بڑا ہو گیا ہوگا, پتہ نہیں کیسا ہو گیا ہوگا, ہیں جی سارا کچھ چکنا چور ہو گیا. اس بندے کو سپرد خاک کر دیا گیا. پردیس ایک ایسی چیز ہے, میٹھی جیل ہے. جب میں پہلی بار باہر گیا تھا آسٹریلیا, تو اس وقت وہاں پر جو ہمارے سینئر تھے مین کے جو آلریڈی وہاں پہ رہتے تھے, وہ کہتے تھے کہ پردیس ایک میٹھی جیل ہے. اس وقت ہمیں کچھ پتہ نہیں چلا کہ اس کا کیا مطلب ہے, لیکن کچھ سالوں بعد ہی پتہ چلنا شروع ہو گیا کہ میٹھی جیل کس کو کہتے ہیں. بے شک آپ ہر سال 2 بار پاکستان کا چکر لگائیں, لیکن جب واپس جانا ہے تو وہاں جا کے پھر میٹھی جیل ہی بن جاتی ہے. پیسے یا ڈالر گنتا ہے بندہ, یا گھنٹے گنتا ہے کہ جی اس ہفتے میرے اتنے گھنٹے ہو گئے ہیں, اتنے گھنٹے کام کر لیا ہے, بس گھر والوں کو پیسے بھیج دیے, کام پہ چلے گئے, دیر ہو گئی تو رستے سے کوئی کباب وغیرہ ترکش کباب لے لیا, کھاتے رول, گھر چلے گئے. یہی زندگی کا سفر ہے. جہاں خوش رہیں, اوروں سے بے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.